बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। इत्तला ये है कि भारत एक दफ़ा फिर सीज़ फायर के बाद पाकिस्तान पर दोबारा हमला करने का सोच रहा है। अब इंटरनेशनल जो गारंटीज़ हैं इस सीज़ फायर की वो अमेरिका ने उठाई थी और अमेरिका के कहने पर दोनों ममालिक ने सीज़ फायर के ऊपर इत्तफ़ाक़ किया था। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि फ़्लैग मीटिंग भी हुई और जो DGMOs हैं उनके दरमियान हॉट लाइन पर रब्ता हुआ और उस रब्ते में जो बॉर्डर के इश्यूज़ थे उनके ऊपर बात हुई और अगला एक मीटिंग के लिए एक वक्त और वेन्यू जो है वो तय किया गया है। अब ये बात किस हद तक दुरुस्त है कि भारत इसकी तैयारी कर रहा है। जो गुज़िश्ता रोज़ नरेंद्र मोदी जो भारतीय वज़ीर आज़म हैं उन्होंने जो तकरीर की है उस तकरीर में जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी उसके ऊपर बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे और हमारे यहाँ एक साबिक डिप्लोमेट हैं उन्होंने ये दावा किया है कि उनके पास बहुत क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन है। ज़फ़र अलाली साहब की बात कर रहा हूँ। एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने ये दावा किया कि उनके पास बड़ी क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन है कि भारत रीग्रुपिंग कर रहा है इस वक्त और टाइम टेकिंग के बाद वो टारगेट सेट कर रहा है ताकि पाकिस्तान की उन दिफाई तनसीबात को निशाना बना सके जहाँ से पाकिस्तान की जरी अफवाज ने भारत के दांत खट्टे किए और उसके जितने भी मिलिट्री बेसेस थे उनको तबाह किया। अब ये ख़बर किस हद तक दुरुस्त है इसके हवाले से जब दिन को आज भी बहुत सारे लोगों से बात करना पड़ी, उनसे पूछना पड़ा, जितने भी सियाने लोग हैं जो इन चीज़ों को समझते हैं, जो हमारे साफ़ती हल्के हैं, जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं, जो डिफेंस एनालिस्ट हैं, उन सब की राय इससे यकसर मुख्तलिफ है। उनका ये कहना है कि भारत कभी भी अब दोबारा इस मिस एडवेंचर का नहीं सोच सकता क्योंकि पाकिस्तान का जो रिस्पांस था वो उसके खामो ख्याल में भी नहीं था और जिस तरह पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिस तरह और ख़ास तौर पर जो हमारी एयर फोर्स है उसने जिस तरह भारत को जो जवाब दिया वो ऐसा है कि ये हिस्ट्री मेकिंग है और उसकी मिसाल सिर्फ पाकिस्तान के पॉलिटिकल या डिफेंस एनालिस्ट नहीं कर रहे, पूरी दुनिया में इसका चर्चा हो रहा है और पाकिस्तान का जो वक़ार है, जो उसकी डेटरेंस है वो पूरी दुनिया में उसका जो मेयार है वो उसका ग्राफ बहुत ऊपर चला गया है। और इस सारे अमल के पीछे जैसे हमने पिछली व्लॉग्स में भी जिक्र किया था कि चाइना पाकिस्तान का बहुत क्लोज़ एलाय है और ये चाइना की टेक्नोलॉजी थी जिसने पाकिस्तान को दुनिया में इस मुकाम पर ये वाली इज़्ज़त बख्शी है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम पाकिस्तानियों के लिए ये खुशी की ख़बर है, लेकिन आप इस बात को ज़हन में रखें कि अब जो बहुत सारे मुबस्सिरीन हैं जो इसके ऊपर मुत्तफ़िक़ हैं कि भारत अभी इस तरह का मिस एडवेंचर कभी भी नहीं कर सकता। अगर एक छोटी सी जंग में जितना नुकसान भारत को पाकिस्तान ने पहुंचाया है और उसके पास वेस्टर्न टेक्नोलॉजी है, दुनिया की सबसे, मैंने पहले बताया था कि इस वक्त दो टेक्नोलॉजीज़ का आपस में टकराव हुआ है जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बहुत छोटी सी जंग थी। इस जंग के बीच में जो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के थ्रू इस्तेमाल हुई उसने दुनिया में तहलका मचा कर रख दिया है। तो लिहाजा एक चीज़ तो बिल्कुल ये वाज़े है कि पाकिस्तान के ऊपर दोबारा इंडिया हमला करने से पहले 10 दफ़ा सोचेगा। हाँ, फेस सेविंग के ऊपर बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि वो जो बॉर्डरिंग रीजन्स हैं वहाँ पे मुमकिन है कि वो ऐसी कुछ कार्रवाइयाँ करे जिसको ये भी हो कि इंटरनेशनली भी लोग ज़्यादा उसको अहमियत ना दें, लेकिन पब्लिक के सामने आपको पता है कि ये इंतहा पसंदी बहुत ज़्यादा है। मतलब आप इसकी मिसाल क्रिकेट से ले लें कि जब भी कोई टीम हारती थी इंतहा पसंदी में आप भारत का कोई सानी नहीं है। आप यकीन करें कि उन्होंने अपने प्लेयर से लेकर उनके प्लेयर्स के घरों से लेकर उनके तमाम जो भी रिश्तेदार हैं उन तक को किसी को नहीं बख्शा जब भी इंडिया कोई मैच हारता है। उसकी ज़िंदा मिसालें आपके सामने मौजूद हैं। जब भी क्रिकेट स्टेडियम में स्पेशली पाकिस्तान से जब भी वो हारते थे तो किस तरह वो जो स्टेडियम के अंदर बैठे हुए तमाशाई हैं वो ना सिर्फ अपने ही प्लेयर्स के ऊपर बोतलें बरसाते थे, अटैक करते थे और उनको बुली करते थे। तो इसी तरह ये जो भारतीय जनता है इसका भी मिजाज इसी किस्म का है और वो नरेंद्र मोदी से बहुत सख्त नाला हैं। पाकिस्तान के हाथों जो ज़िल्लत इस वक्त भारत को उठाना पड़ रही है वो जनता ये समझती है कि उसकी तमाम की तमाम ज़िम्मेदारी नरेंद्र मोदी पे है। अब उनकी जो पॉलिटिकल कैरियर है उसके ऊपर उसको तो एक सेटबैक मिला ही मिला है,
لیکن انٹرنیشنلی جو بھارت کو منہ کی کھانی پڑی ہے، اور جو ساؤتھ ایشیا کے اندر وہ ایک اپنی ڈیٹرنس قائم کرنے کے لیے یا اپنی اجاراداری بنانے کے لیے جو خواب دیکھ رہا تھا، وہ سارے کے سارے چکنا چور ہو گئے ہیں۔ خبر اس میں سب سے امپورٹنٹ اور بھی آپ کو ایک دیتا جاؤں کہ چائنا نے پاکستان کو آئندہ کے لیے لیٹسٹ ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ جنریشن 6 تک دینے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے، اور یہ دونوں گورنمنٹس کے بیچ میں یہ بات ہوئی ہے، اور آپ آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ پاکستان کے دفاع کو تسخیر بنانے کے لیے جو چائنیز ٹیکنالوجی اس دفعہ استعمال ہوئی، اس سے بھی 2 لیول اوپر کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ چائنا پاکستان کو دینے پر راضی ہے۔ اور اس سے آپ سب سے اندازہ یہ لگائیں کہ چائنیز ٹیکنالوجی کی دھوم پوری دنیا میں ہو چکی ہے، اور جتنے بھی بڑے بڑے اسلحے کے سوداگر ہیں جو لوگ یہ خریدتے ہیں، ان کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ ویسٹرن ٹیکنالوجی ایک تو وہ اپنی مرضی کی حاصل نہیں کر سکتے، مطلب امریکہ اور اس کے جو ہواری ہیں وہ اپنے من پسند ملکوں کو جہاں ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے وہاں یہ چیزیں دیتے ہیں، یہ والے اسلحے دیتے ہیں، اور یہ ایکوپمنٹ جو ملٹری ایکوپمنٹ ہے یہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں۔ چائنا نے پاکستان کو نہ صرف دفاعی اس میں بلکہ جو سائبر ٹیکنالوجی ہے وہ اتنی زبردست دی ہے کہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف نے اپنی سپیچ میں بات کی تھی کہ اگر ہم چاہتے تو ہم 10 سے 11 رافیل طیارے گرا سکتے تھے، اور پاکستان نے یہ نہیں گرائے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ جو جنریشن 6 کے جو سائبر جو ٹیکنالوجی ہے پاکستان کو جو ملی ہے، اس کے تھرو ان تمام انڈیا کا جتنا بھی سسٹم تھا اس کو ہیک کر لیا گیا تھا، اور اس کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ جو ہم نے طیارے مار گرائے ہیں وہ ایک نمبر 1 جو ڈرونز ہیں جو پاگلوں کی طرح دائیں بائیں پھیر رہے تھے، اور ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان کا کنٹرول کہاں سے ہے، کیونکہ کنٹرول ختم کر لیا گیا تھا۔ اتنا زبردست یہ جیمنگ سسٹم ہے چائنا کا۔ اس سے اور پھر تیسرے نمبر پر آپ نے دیکھا کہ جب یہ انڈیا کے اندر جب یہ اٹیکس ہوئے، جو ہم نے بیسز ٹارگٹ کیے ہیں وہ الگ ہیں، جو ان کی باقی جو جگہیں تھیں جہاں پر انرجی کے انفراسٹرکچرز تھے، ریلوے کے انفراسٹرکچرز تھے، جو فلائٹ شیڈیولز تھے، وہ سارے کس طرح ہیک کیے گئے، وہ اسی ٹیکنالوجی سے ہیک کیے گئے، اور یہ اب اس سے اگلی ایک ٹیکنالوجی پاکستان کو چائنا دینے جا رہا ہے۔ تو اگر جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ بھارت ایک دفعہ پھر بھرپور طاقت سے حملہ کرے گا پاکستان پر، تو یہ بات انڈیا کو بہت اچھی طرح پتہ چل چکی ہے، اور انڈیا کے جو آقا ہیں جن میں امریکہ اور اسرائیل ٹاپ آف دا لسٹ ہیں، جن کی ایما پر میں یہ کہوں گا جن کی ایما پر پاکستان کے اوپر یہ چڑھائی کی گئی، اور اس کے بعد جب چائنیز ٹیکنالوجی کی مدد سے، چائنی تعاون سے، چائنا کے ہمارے شانہ بشانہ کھڑے ہونے سے جب دشمن کے منہ پر چپیڑیں اب لگیں، چپیڑوں سے مراد یہ تھپڑ ہیں۔ کل بھی مجھے بہت سارے دوستوں نے فون کر کے کہا کہ آپ نے یہ لفظ استعمال کیا، چپیڑیں کیا ہوتی ہیں؟ چپیڑیں یہ سلیپ، یعنی آپ کہہ لیں منہ پہ چپیڑ جو تھپڑ پڑنا ہے، تو یہ والے تھپڑ جو ہیں پھر چائنا کی وجہ سے پاکستان نے ان کے منہ پر زوردار قسم کے مارے ہیں۔ پاک چین دوستی زندہ باد ہے۔ آپ سارے دعا کریں کہ پاکستان اور چین کی دوستی میں جو حائل رکاوٹیں ہیں، جو کوشش کرتے ہیں لوگ روڑے اٹکانے کی، وہ اسی طرح ناکام رہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا جو دفاع ہے وہ اس سے زیادہ مضبوط ہوگا۔ جو عزت پاکستان کو اس ایک ایڈونچر نے دی ہے، جو انڈیا کا مس ایڈونچر تھا، اور ہمارا جو ہے وہ تاریخ بن گئی ہے، اور ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں اپنا سر فخر سے بلند کریں گی۔ ٹھیک ہے، ہمارے ملک میں مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن یہ بات طے ہو چکی ہے کہ اب جب ہمارے اوپر دشمن کبھی آنکھ اٹھا کے دیکھے گا تو اس کو پھر ہم چھوڑیں گے نہیں، یہ بات تو بالکل طے ہے۔ تو آئندہ آنے والے دنوں میں بہت ساری خبریں ہیں۔ F-35 ایک نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ ایک نیا جہاز آ رہا ہے، وہ بھی چائنا پاکستان کو دینے کے لیے سوچ رہا ہے، اور سب سے امپورٹنٹ، چائنا پاکستان کو اپنے پاسپورٹ کے طور پر استعمال کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب پاک چین دوستی مزید مستحکم ہوگی۔ پاسپورٹ کے طور پر استعمال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ چائنا اپنی تمام تر طاقت جو ہے وہ پاکستان کے تھرو جو ہے وہ آزمائے گا، اور ضرورت پڑی تو پاکستان کو وہ تمام ٹیکنالوجی فراہم کرے گا جو انڈیا یا امریکہ کے خواب و خیال میں بھی نہیں ہے۔